जी, ड्रामा शेर न्यू ड्रामा सीरियल दानिश तैमूर मेन कास्ट और सारा खान बहुत अरसे बाद नज़र आई। इसकी दोनों एपिसोड का रिव्यू दूंगी और इस ड्रामे को शुरू में देखते देखते हुए मुझे ना जाने क्यों काफ़ी अरसे पहले एक मूवी देखी थी, इंडियन मूवी थी क़यामत से क़यामत तक, आमिर खान और जूही चावला की। आप में से बहुत से लोगों ने यकीनन वो वीडियो देखी होगी, वो मूवी देखी होगी। आप लोगों को याद है उसके अंदर मुझे जो याद आता है उसमें भी कुछ इसी तरह की कहानी थी। शुरू में लड़की का मामला था और वो उसकी जो बहन होती है वो ख़ुदकुशी कर लेती है। उसमें मेरे ख़्याल है हीरो की जो फूफो होती है और इसलिए उन दोनों ख़ानदानों में झगड़ा होता है और फिर ज़ाहिर है जब आपकी बेटी का इस तरह से वहाँ पे मतलब उसके साथ अच्छा सलूक ना हुआ और वो ख़ुदकुशी बना कर ले तो फिर ज़ाहिर ख़ानदानों में दुश्मनी हो जाती है। कुछ इसी तरह ही शुरू में इस ड्रामे को भी देख के मुझे लगा। एनीवेज़ आप लोगों में से किसी को कोई रिज़ेम्बलेंस लगी तो आप लोग भी मुझे बताइएगा। अच्छा, ड्रामे में बहुत सारी बातें हैं जो करने वाली हैं, डिस्कस करने वाली हैं। दानिश तैमूर के चाहने वालों के लिए एक बात है, एक सवाल है, तो प्लीज़ इसका जवाब आप लोग ज़रूर दें और अगर मुझे वीडियो के एंड तक याद रहा तो मैं सवाल ज़रूर करूँगी। अच्छा, ये ड्रामा जब स्टार्ट हुआ तो हमने देखा शादी हो रही है। ड्रामा दस्तक भी जब स्टार्ट हुआ था मुझे याद है उसमें भी शादी से ही ड्रामा स्टार्ट हुआ था। हम देखते हैं कि जो ड्रामे की हीरोइन होंगी, ठीक है, यानी कि सारा खान, उनकी शादी हो रही है तो वो तो पहले सीन में मेरा ख्याल है देख के सबको समझ आ गई होगी कि ये तो कहानी में कुछ और होने वाला है। मुझे बिल्कुल ड्रामा देखते हुए फ़ौरन समझ आ गई कि दानिश तैमूर के साथ तो नहीं हो रही है तो किसी और के साथ हो रही है, मीन्स शादी नहीं होगी। और वही हमने देखा कि शादी नहीं होती है और होती जी हमने देखा कि इसकी शादी हो रही है और लड़की पढ़ी लिखी लड़की है, अमेरिका से डिग्री लेकर आई है और इतनी जहलाना रवैया उसने कैसे इख्तियार किया, मुझे तो बहुत हैरत हुई है। बहरहाल हम देखते हैं कि क्योंकि वो लड़का भी बाहर से ही पढ़ कर आए हैं और इनकी वहाँ पे कोई सेटिंग होती है और फिर यहाँ पे मिलते हैं और फिर यहाँ पे मिलना शुरू कर देते हैं, जैसे कि वो बता रही होती है अपनी दोस्त को। हमने ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी दानिश तैमूर के इस ड्रामे में कि हमेशा दानिश तैमूर लड़कियों को भगा रहा होता है। कभी किसी कॉलेज के स्टूडेंट को भगा रहा होता है, कभी रास्ते में लड़की उसको नज़र आ जाती है। आप लोगों को याद होगा ड्रामा दीवानगी क़रीबन था उस ड्रामे का नाम, जहाँ वो अपने बाप के साथ गुजर रही होती है, उसको लड़की पसंद आ जाती है, फिर उसको कैसे कैसे अगवा करता है। हर ड्रामों में वो तकरीबन लड़की को भगा रहा होता है। तो मुझे इसलिए ना बहुत तकलीफ़ होने लगी थी कि यार क्या हद दफ़ा इसको ऐसे करते हैं, ये तो हीरो का काम नहीं होता, ये तो विलन करते हैं। हाँ, मैं ये सोचती थी कि कोई ऐसा काम करे दानिश तैमूर कि कोई ऐसा गलत काम करे तो ये इससे बचाए। आज जब मैंने इस ड्रामे को देखा तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि जब लड़के को उसके उसके कज़न ने उस लड़की को भगाया और अपने घर ले गया और जाके उसने कहा अपने माँ बाप के सामने कि मैंने बदला ले लिया, लड़की को उठा के ले आते हैं। तो वहाँ पे दानिश तैमूर जो कि बाहर से पढ़ कर आया है तो ये उस लड़की को क्या समझता है कि ये तो किसी भी लड़की की इज़्ज़त ख़राब करने वाली बात है, इसलिए वो फ़ौरन ले जाता है और अपने घर के बड़ों के आगे खड़ा हो जाता है। और हम देखते हैं कि जब उधर जाता है तो ज़ाहिर है वहाँ पे भी सारे कोई लड़की को हार पहनाने के लिए तो नहीं बैठे थे, लड़की आके शादी वाले दिन भाग के जाती है। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे वहाँ पे उसकी फूफो होती हैं जो उसको नहीं सही पता होता अपनी फूफो का। मैं उसकी फूफो ज़ाहिर है वो तो खून होता है ना, फिर वो उससे आगे आ जाती हैं, गोली लग जाती है और गोली मारने वाली कोई और नहीं होती, गोली मारने वाली उसी की भाभी होती है उस औरत की। तो बहरहाल हम देखते हैं कि कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं रिश्तों में, आहिस्ता-आहिस्ता कहानी में रिश्तों की समझ आएगी और बहरहाल दानिश तैमूर का ये करैक्टर मुझे अच्छा लगा। दानिश तैमूर की वो फूफो होती हैं यानी कि शेर की वो फूफो होती हैं जिनको गोली लगती है और उसके बाद वो लड़की को वापस लेके आता है तो ये लोग दुःख मना रहे होते हैं, गुस्सा कर रहे होते हैं। जब वो लड़की को लेके आते हैं तो उससे ज़्यादा गुस्सा करते हैं। और देखें वो करैक्टर जो उस लड़की की ताई लगती हैं, वो उसके लड़की के बाप के ज़हन में डालती हैं, यानी कि फ़जर की बाप के ज़हन में डालती हैं कि उसको मार दो, यही हमारे इस मसले का हल है। हम जब वो बेटी के कमरे में जाता है यानी कि नबील, बड़े अरसे बाद नबील को बुलबुल के अलावा किसी और ड्रामे में देखने का मौका मिला, अच्छा लगा। तो मैं तो यही कहूँगी कि आई एप्रिशिएट कि आप किसी और ड्रामे में आए नबील साहब
اور یہ کہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب اپنی بیٹی کے پاس آتا ہے، بیٹی معافی مانگتی ہے، تو جی وہ وہاں پہ ایک زہر کی بوتل دیکھ لیتا ہے اور بیٹی کو زہر ڈال کے دیتا ہے کپ میں، اور کہ وہ پی لے۔ اب وہ لڑکی اتنی فرمانبرداری کے ساتھ پی بھی لیتی ہے، اور پی بھی لینا چاہیے، ظاہر ہے جو اس نے کیا تھا اس کے بعد زہر پینا ہی بنتا اس کا۔ اور خود منہ سے اعتراف کر رہی ہے، اپنی دوست کے آگے کہہ رہی ہے کہ میں سیکریٹسٹ تھی، میں نے کبھی پہچان ہی نہیں سکی، اور اور اپنے باپ کو بھی کہتی ہے کہ کبھی کسی لڑکی کو یہ غلط حرکت نہیں کرنی چاہیے، میں نے بہت غلط حرکت کی۔ بہرحال باپ اس کو زہر دیتا ہے، ہم دیکھتے ہیں۔ اچھا ڈرامے میں بہت فاسٹ فارورڈ لے کے گئے، حالانکہ آپ کو پتہ ہے 45 ایپیسوڈ تک تو یہ ضرور جائیں گے، کم از کم 40 ایپیسوڈ تک تو جائیں گے نا۔ اتنی جلدی دکھانے کی کیا ضرورت تھی، مجھے نہیں سمجھ آئی کہ لڑکی نے زہر بھی کھا لیا، لڑکی ہاسپٹل بھی پہنچ گئی اور بالکل ٹھیک بھی ہو جائے گی، کیونکہ ایسا کچھ نہیں دکھایا، مطلب جس طرح سے وہ دکھانا چاہیے تھا مزہ نہیں آیا۔ اچھا اس کے علاوہ لڑکی کا ایک قصہ نہیں ہے، بلکہ اس میں زمین کا بھی مسئلہ ہے، جیسے کہ عام طور پہ ہوتا ہے ان پنجاب کے وڈیروں میں، اس طرح کے خاندانوں میں آپ نے دیکھا کہ جب وہ بوڑھا آدمی یاد کر رہا ہوتا ہے، جو فجر کے تائے ہیں، میرا خیال ہے کہ دادیں، وہ یاد کر رہے ہوتے ہیں، ان کا دوست ہوتا ہے، اور آپس میں ان کی بیٹیوں کی شادی بھی ہوتی ہے، بیٹوں بیٹیوں کی، تو وہ کہتے ہیں رشتہ بھی ختم ہمارا آپس میں، اور وہ زمین کے معاملے کو لے کے جو لڑائی ہوتی ہے وہ ہونی نہیں چاہیے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب میں زمین کو لے کے، صرف پنجاب میں نہیں، سندھ وغیرہ میں ایون ہر جگہ زمین کو لے کے جو لڑائی ہوتی ہے، کہتے ہیں نا لڑائی 3 طرح کی ہوتی ہے، زمین پہ، زر پہ، اور عورت کے اوپر، تو زن کے اوپر، تو وہی بات ہے، عورت کے اوپر بھی جھگڑا، اس کے اندر زمین کے اندر بھی جھگڑا ہے۔ تو اس بندے کو یاد آتا ہے، پھر دکھاتے ہیں کہ یہ بڑا خوش ہو رہی ہوتی ہے کہ چلو جی وہ مر گئی، اس کو زہر دے دیا، لیکن بہرحال ماں کو پتہ لگ جاتا ہے کہ بیٹی کو زہر دے دیا، کہ رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں، یار ہاسپٹل پہنچاؤ، چیخ رہی ہوتی ہے لیکن کر رہی کچھ نہیں ہوتی۔ بہرحال ہم نے دیکھا ان دا اینڈ اس کو ہاسپٹل پہنچاتے ہیں۔ اصل کہانی تو اب شروع ہوگی، کیونکہ ہیرو تو ظاہر آپ کو پتہ ہے کہ شیر زمان ہی ہے، اور شیر زمان کو ہم نے دیکھا۔ اچھا سوال یہ تھا میرا، مجھے نہیں سمجھ آتی دانش تیمور ہر ڈرامے میں یہ جیکٹ وغیرہ پہن کے کیوں پھرتا ہے؟ آپ لوگوں نے کبھی نوٹس کیا ہے؟ کسی نے نہیں پہنا ہوا، سب نے گرمیوں کے کپڑے پہنے، لیکن ایک دانش تیمور وہ واحد فنکار ہے جہاں وہ جیکٹیں پہن پہن کے پھرے گا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ لوگ ضرور بتائیں، ٹھیک ہے؟ کیوں لگتا ہے کہ دانش تیمور کو لگتا ہے کہ سے وہ جیکٹ وغیرہ پہنے گا تو ہی اسمارٹ لگے گا؟ میرا خیال ہے نہیں، وہ ایک اسمارٹ آدمی ہے، وہ کچھ بھی پہنے گا اسمارٹ لگے گا، اس کو یہ سوچنا چاہیے۔ اور مجھے یہ نہیں سمجھ آئی یہ کس قسم کے کلچر کو یہ پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آج کل پاکستانی ڈراموں میں، یہ جو ان لوگوں نے پگڑ، آپ کو نہیں لگ رہا تھا کسی دربار کے درباری ہیں؟ مجھے تو اتنے برے لگ رہے تھے، آپ لوگ بھی بتائیں، اپنی رائے دیں کیسے لگ رہے تھے، مجھے تو بالکل اچھے نہیں لگ رہے تھے۔ میں بتانا چاہتی ہوں آپ لوگوں کو اس ڈرامے کے ذریعے کہ وہ ہمارے کلچر دیکھ کر ہمارے ڈراموں کی طرف آئے ہیں، اگر آپ انہی کے کلچر کو اڈاپٹ کریں گے تو بہت جلدی وہ مایوس ہو کے آپ کے چینل کو دیکھنا چھوڑ دیں گے۔ تو پلیز اپنے کلچر کو فالو کریں، ہمارے کلچر میں کہیں پہ بھی یہ پگڑی چگڑی پہن کے آنے کا کوئی رواج نہیں ہے، اور نہ ہی تو یہ اچھے لگ رہے تھے، درباری لگ رہے تھے جیسے کہ ملازم ہوتے ہیں۔ اچھا جب دانش تیمور ہاسپٹل آتا ہے، یعنی کہ شیر زمان، تو اسے پتہ لگتا ہے یہ میری پھوپھی ہی نہیں بلکہ وہ لڑکی بھی ہاسپٹل میں، جس کی وجہ سے وہ بڑا شاکڈ ہوتا ہے، اور بڑی اچھی بات وہ یہ کرتا ہے، وہ کہتا ہے ان دونوں خواتین کو جب بھی میری ضرورت پڑی، کفن پہن کے بھی آنا پڑا تو میں ان کے لیے آؤں گا۔ تو ماں بڑے حیران ہو کے دیکھتی ہے اور خوشی بھی ہوتی ہے۔ چلے مجھے اگلی ایپیسوڈ تک مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔